नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह ताहा की आयत नंबर 39। पीछे क्या था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने उन्हें ताबूत में डाल दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ताबूत में डालने के बाद दरिया में डाल दिया। फिर दरिया ने उस बच्चे को ले लिया और फिर सहल पे डाल दिया, यानी अल्लाह के हुक्म से। फिर उठा लिया फ़िरौन और उसकी बीवी ने। अल्लाह फरमाते हैं व अलकैतु अलैका, मैंने डाल दी थी तुम पर। हज़रत मूसा को अल्लाह ने फरमाया मोहब्बत मिन्नी, अपनी तरफ से मोहब्बत वाले तुसना अला ऐनी, इसलिए ताकि तू परवरिश पाए मेरी निगरानी में। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर इतनी मोहब्बत डाल दी, यानी बच्चे तो वैसे भी मनमोहने हुआ करते हैं, लेकिन कौन अंदाज़ा कर सकता है उस बच्चे के मोहनेपन का जिस पर मोहब्बत इलाही का परतू हुआ। एक ऐसा मोहना बच्चा जब वो सरकंडों की एक टोकरी में दरिया की मौजों का फेंका हुआ, अकेला और तन्हा, मासूमियत और दिल आवाज़ी की मौत बना हुआ पड़ा हो, आखिर किसका दिल उसको देखकर तड़प नहीं जाएगा। फ़िरऔन, आखिरकार फ़िरऔन ही इंसान था, कोई पत्थर तो नहीं था। इज़ तमशी उख्तुका, जब चल रही थी तुम्हारी बहन। फ़तकुलू हल अदुल्लुकुम, बस उसने कहा क्या मैं तुम्हें बताऊं। उस वक्त जब तुम्हारी बहन अजनबी बनकर बार बार जाती, फिर उनसे कहती कि मैं तुम्हें बताऊं अला मन यकफुलुहु, एक ऐसा घराना कि कौन इसकी कफ़ालत करे। फ़रजअना का इला उम्मी का, बस हमने लौटा दिया मूसा तुझे तेरी माँ की तरफ। किस लिए? कई तकरा ऐन हुआ, ताकि ठंडी रहें उसकी आँखें। वला तहज़न, और वो गम ना करे। वह कतलता नफ्सन, और तूने कत्ल किया एक जान को। फ़नज्जैना का मिनल गम्मी, फिर हमने तुम्हें निजात दी इस गम से। व फ़तन्ना का फ़तूनन, फिर हमने तुम्हें आजमाया कई तरह से। फ़लबिस्त सीनीना फ़ी अहल मदियन, और तुम रहा अहल मदियन में कई सालों तक। सुम्मा जिअता, फिर तुम्हें लाए हैं अला क़दरिन या मूसा, एक अंदाज़े के मुताबिक ए मूसा। यानी क्या कहा था उनकी बहन ने, मैं तुम्हें उन लोगों का पता बता दूं जो इस बच्चे की परवरिश करें, और इस तरह हमने तुमको तुम्हारी माँ की तरफ लौटाया कि उसकी आंखें ठंडी हों और वो गम ना करे। याद करो कि तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया था, फिर हमने तुमको इस गम से भी निजात दी और तुमको खूब खूब जांचा। फिर हमारी इनायत से तुम कई साल अहले मदियन में भी रहे। फिर हम तुम्हें एक अंदाजे के मुताबिक लाए हैं या ए मूसा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अजनबी बनकर देखती रही कि ये जो संदूक है ये बह कर कहाँ जाता है। जब ये फ़िरौन के दरबार में उधर उस फ़िरौन ने और उसकी बीवी ने उठा लिया बच्चे को। फिर बच्चा भूख से जब रोने लगा तो मुख्तलिफ़ दाया को बुलाया गया और उनके दूध को पिलाने की कोशिश की गई, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किसी दाया का दूध पीने के लिए तैयार ही नहीं थे। तो जब फ़िरौन की बीवी ने बच्चे को देखा तो उन्होंने फ़िरौन से कहा ये बड़ा ही मोहना बच्चा है, इसको कत्ल ना होने दो। ये मेरी और तुम्हारी दोनों की आंखों की ठंडक है, ये हमारे काम आएगा, या हम इसको लेपालक बना लेंगे। इधर मूसा की वालदा का हाल बेकरार था। उन्होंने बच्चे को अल्लाह की ईमा पर, अल्लाह की खुशनुदी पर दरिया में डाल तो दिया, लेकिन गम से कलेजा फटा जा रहा था। उन्होंने हज़रत मूसा की बहन से कहा कि वो देखती रहे कि संदूक किधर बह के जाता है। वो लोगों की नज़र से बचा बचा कर उसको देखती रही। बिलाखिर उनको मालूम हो गया कि संदूक फ़िरौन के महल के पास पहुंचा है और वहाँ दरिया ने उसको किनारे पर डाल दिया। फ़िरौन और उसकी बीवी ने बच्चे को उठा लिया। हज़रत मूसा की बहन फ़िरौन के महल में पहुंची। वहाँ उन्होंने देखा कि बच्चा किसी दाया का दूध पीने के लिए तैयार ही नहीं है और वो मचला हुआ है, वो किसी की छाती को मुंह से नहीं लगाता। हज़रत मूसा की बहन ने फ़िरौन की बीवी के सामने ये तजवीज़ पेश की कि अगर आप लोग कहें तो एक ऐसे घराने का पता दे सकती हूँ जो इस बच्चे को निहायत या अच्छी तरह देखभाल करेंगे और बच्चे को मनूस कर लेंगे। चुनांचे हज़रत मूसा के दूध ना पीने के सबब फ़िरौन और उसके घर वालों को निहायत परेशानी थी। इस वजह से ये तजवीज़ मान ली गई और इस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिर अपनी माँ की आगोश में पहुँच गए। सुभान अल्लाह। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ का कलेजा ठंडा कर दिया। और अब अल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बता रहे हैं कि उस वक्त मैंने किस तरह तुम्हारा ध्यान रखा था, किस तरह ख्याल रखा मैंने। और दूसरी ये था कि तुमने एक जान को कत्ल कर दिया था।
یعنی سورہ قصص میں ہے کہ اس وقت کا واقعہ ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام جوانی کی عمر کو پہنچ چکے تھے اور گاہے گاہے اپنی قوم کے حالات کو دیکھنے کے لیے فرعون کے محلات سے نکل کر شہر میں جاتے رہتے تھے۔ ایک دن اسی طرح جب وہ شہر میں داخل ہوئے تو دیکھا ایک اسرائیلی اور ایک قبطی آپس میں لڑ رہے ہیں۔ اسرائیلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بندے تھے اور جو قبطی تھا وہ فرعون کا اس کا تھا۔ اسرائیلی نے حضرت موسیٰ سے فریاد کی کہ وہ اس کی مدد کے لیے آگے بڑھے تو قبطی اس سے الجھ پڑا۔ اس پر انہوں نے ایک گھونسا مارا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قبطی کو، جو کہیں ایسی جگہ جا کر لگا کہ قبطی وہیں ڈھیر ہو گیا، یعنی وہ وہیں ختم ہو گیا۔ یہ قتل اگرچہ بلا قصد ہوا تھا، ان کا کوئی ارادہ تو نہیں تھا، مگر حضرت موسیٰ ایک خدا ترس آدمی تھے، لہذا سخت غمزدہ ہوئے اور یہ کہ مجھ سے یہ کیا حادثہ رونما ہو گیا ہے جس پر ہو سکتا ہے کہ اللہ مجھے اس پر مسئول ٹھہرا دے۔ پھر انہیں یہ بھی غم لگا ہوا تھا کہ فرعون سے کوئی انصاف کی توقع نہیں ہے، وہ میری بات نہیں سنے گا کہ یہ میں نے جو قتل کیا ہے ہو گیا ہے، یعنی یہ میرا ارادہ نہیں تھا۔ سورہ قصص میں ہے کہ انہیں بہت زیادہ اللہ سے معافی مانگی، استغفار کیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی غلطی معاف کر دی اور غم کی اس حالت سے وہ نکل آئے۔ پھر اللہ نے فرمایا ہم نے تمہیں کئی سالوں تک آزمائش میں رکھا، یعنی ہر طرح کی آزمائشوں سے گزارتا رہا۔ جس عظیم ذمہ داری کے لیے ان کو منتخب کرنا مقصود تھا، جب تک کہ وہ اس ذمہ داری کو اٹھانے کے اہل ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے وہ ذمہ داری حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سونپ دی۔ پھر ہم تمہیں ایک اندازے کے مطابق یہاں لے آئے اے موسیٰ، یعنی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت دینے کا وقت ہوا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، یعنی وہ پھر مدین سے مصر کی طرف روانہ ہوئے، راستے میں انہیں یہ ہدایت مل گئی، رسالت مل گئی۔ تو اللہ نے فرمایا وَاسْتَعْنَتُكَ لِنَفْسِي، میں نے تمہیں چن لیا، منتخب کر لیا اپنے لیے، اذهب انت، جاؤ تو، وَأَخُوكَ اور تیرا بھائی، بِآیَتِی میری نشانیوں کے ساتھ، وَلَا تَعْنِیَ فِی الذِّکْرِ اور دیکھو تم دونوں سستی نہ کرنا میری یاد میں، اذهبا الی فرعون، تم دونوں جاؤ فرعون کی طرف، انہ طغی کہ وہ سرکش ہو چکا ہے، فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَیِّنًا دیکھو اس سے نرمی کے ساتھ بات کرنا، لَعَلَّهُ یتذکر او یخشی شاید وہ نصیحت پکڑ لے یا اس کے اندر کوئی خوف خدا پیدا ہو۔ فرمایا کہ موسیٰ فرعون کے ساتھ نرمی سے تم دونوں نے بات کرنی ہے۔ اس ہدایت کی ضرورت صرف اس پہلو سے نہیں تھی کہ اب حضرت موسیٰ اور فرعون کے سامنے ایک بے بس اسرائیلی کی حیثیت سے نہیں، بلکہ خدا کے ایک سفیر کی حیثیت سے جا رہے تھے اور ہاتھ میں عصائے موسوی بھی تھا، بلکہ لینت اور نرمی دعوت حق کی فطرت ہے۔ حضرات انبیاء کی بعثت تعلیم اور اصلاح کے لیے ہوتی ہے، اس وجہ سے ان کی دعوت اور ان کے انظار میں خبردار کرنے میں ایک معلم کی شفقت اور ایک غم گسار کی دل سوزی ہمیشہ نمایاں رہی ہے۔ کسی نبی کے متعلق یہ بات علم میں نہیں آئی کہ اس نے ہیکڑی جتائی یا دھونس جمائی، سخت سے سخت حالات میں بھی ان کا طرز خطاب اور انداز جواب نہایت نرم، مؤثر اور ہمدردانہ رہا ہے۔ یعنی شاید کہ نصیحت پکڑے یا اس کے اندر سے خوف خدا پیدا ہو، یعنی غفلت سے بیدار ہو، اگر یہ نہیں تو میرے عذاب کے خوف سے ہی متوجہ ہو کر سننے اور سمجھنے کے لیے تیار ہو جائے۔ کالا تو ان دونوں نے کہا، حضرت موسیٰ اور ہارون نے، ربنا اے ہمارے رب، اننا بے شک ہمیں، نخاف اندیشہ ہے یا خوف ہے، ان یفرط علینا کہ وہ دست درازی کرے گا ہم پر، او ان یطغی یا سرکشی کرے گا ہمارے ساتھ۔ کالا تو ارشاد ربانی ہوا، لا تخافا تم دونوں خوف نہ کرو، اننی معکما میں تم دونوں کے ساتھ ہوں، اسمع و ارا میں سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ یعنی کہ انہوں نے کہا یہ نہ ہو کہ وہاں پر دست درازی کرے، یعنی کچھ سننے اور سمجھنے سے پہلے ہی ہم پر ہاتھ ڈال دے، یا ہماری بات سنتے ہی برہم ہو کر بنی اسرائیل پر اور ظلم و ستم کرنا شروع کر دے۔ آیت میں یفرطا کے بعد اللہ ہے جس سے کسی کے خلاف عاجلانہ فیصلہ، کہ وہ جلد بازی سے کوئی فیصلہ نہ کر دے اور ہم پر دست درازی کر دے۔ اس کا مطلب ہے کہ بہت جلدی بغیر سوچے سمجھے کوئی فیصلہ نہ کر دے۔ یعنی اللہ فرما رہے ہیں کہ تم پریشان نہ ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں سن بھی رہا ہوں، دیکھ بھی رہا ہوں۔ اس اجمال میں جو تفصیل مضمر ہے، اور سنتا اور دیکھتا ہوں کہ الفاظ جس سطوت، جلالت، تحفظ، ضمانت کو ظاہر کر رہے ہیں، استاذ امام امین احسن اصلاحی نے بالکل صحیح لکھا ہے کہ وہ محتاج بیان نہیں ہے۔
फ़ाती याहू पस जाओ उसके पास, फ़कूला और पस तुम दोनों कहना, इन्ना रसूला रब्बी का कि हम भेजे हुए हैं तुम्हारे रब की तरफ से, तो रसूल हैं। फ़ारसल माअना बनी इसराइल, तो भेज दे हमारे साथ बनी इसराइल की कौम को। वला तो अज़िब हम, देखो तुम इन पर इन्हें अज़ाब मत दो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अज़ाब और तकलीफ़ में इसने उन्हें मुब्तला किए हुए था। कद जिना का बे आयत में रब के, यकीनन हम लाए हैं निशानियाँ तुम्हारे रब की तरफ से। वसलाम सलामती हो उस पर अलामा नितब अलहुदा, जो पैरवी करेगा इसी हिदायत की तो उस पर अल्लाह की तरफ से सलामती हो। इन्ना कद ऊही या इलाना, यकीनन वही भेजी गई है हमारी तरफ। अनल अज़ाबा, बेशक जो अज़ाब है, अला मन कज़्ज़ब व तवल्ला, वो उससे मिलेगा जो झुटलाएगा और मुंह फेरेगा। अब रसूल क्या होते हैं? रसूल जब अपनी उम्मत की तरफ जाते हैं तो वो अल्लाह की अदालत बनकर जाते हैं। रसूलों का मामला यह है कि जब वो पूरी तरह ख़बरदार कर देते हैं, इत्माम हुज्जत मुकम्मल हो जाता है, दीन इस्लाम उन तक पूरा पहुंच जाता है, तो फिर जो अपने बाशऊरी तौर पर उनकी यानी तकज़ीब कर देते हैं रसूलों का और उनकी लाई हुई किताबों का, जब इनकार कर देते हैं तो उन पर फ़र्द जुर्म ऐद कर दी जाती है। क्योंकि जब मुजरिम ख़ुद इतराफ़ करता है अपने जुर्म का तो अल्लाह ताला की तरफ से उस पर फ़र्द जुर्म ऐद कर दी जाती है। फिर उस कौम पर अज़ाब आ जाता है। जो नेक होते हैं नबियों के साथ उनके पैरवी करने वाले, अल्लाह उन्हें बचा लेता है, बाकी सबको अज़ाब दे देता है। तो हज़रत मूसा ने फरमाया, बेशक अल्लाह फरमाते हैं मेरा अज़ाब उन्हें पहुँचेगा जो झुटलाएगा और मुँह फेरेगा। काला, तो फ़िरौन ने कहा, फमन रब्बुकुमा या मूसा, कौन है तुम दोनों का रब ए मूसा। यानी फ़िरौन तो ने सारी कौम जो थी फ़िरौन को अपना रब समझती थी, फ़िरौन उनका रब बना हुआ था। तो फ़िरौन ने कहा है कि कौन है तुम्हारा रब ए मूसा। काला, तो इसके जवाब में हज़रत मूसा ने फरमाया, रब्बुन अल्लज़ी, मेरा रब वो है, वो ज़ात है, आता कुल्ला शैइन खालक़हू, जिसने हर चीज़ को पैदा किया, सुमा हदा, फिर रहनुमाई कर दी, हिदायत दे दी। काला फमा बालुल कुरूनिल ऊला, फिर फ़िरौन ने कहा क्या बनेगा पहली उम्मतों का। यानी फ़िरौन ने बजाय इसके कि इन चीज़ों पर ध्यान दे कि रब की तरफ तवज्जो दे, तो इसने फ़ौरन ही लोगों का ध्यान बटाने के लिए क्या किया कि अच्छा, तो इस दीन के ऊपर तो और भी बहुत सारे हमारे आबा व अजदाद थे, वो जो मर गए हैं, फिर उनका क्या बनेगा। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तारीफ़ बताई कि अल्लाह क्या है और कौन है। यानी इस इजमाल की तफसील ये है कि हर शय अपने मकसद वजूद के एतबार से एक ख़ास कालिब और hayat रखती है, और फिर इस मकसद वजूद की तहसील और तकमील के लिए अपने अंदर एक जिबिली रहनुमाई भी रखती है। अब शहद की मक्खी को जिस मकसद के लिए खालिक ने पैदा किया, उसकी तकमील के लिए उसके नन्हे से वजूद के अंदर उसने वो तमाम क़ुव्वतें और सलाहियतें वदियत फरमा दी जो उसके लिए ज़रूरी हैं। फिर उसकी जिबिलत को ये इल्हाम भी फरमा दिया कि वो किस तरह अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करे और अपने लिए शहद का ज़ख़ीरा फ़राहम करे। यही हाल है इस कायनात की हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ का। एक छोटी चींटी, एक भेंगा, एक मकड़ी, एक बकरी, एक शेर, सब को कुदरत की तरफ से एक ख़ास नौ की खिलकत और उसकी ज़रूरत के एतबार से एक जिबिली हिदायत अता की हुई है कि वो किस रास्ते पर चले और क्या करे। सबको खुदा ने इल्हाम फरमाया है कि किस तरह और किस नौ की अपने लिए ग़िज़ा हासिल करें, किस तरह तवालिद और तनासुल का सिलसिला जारी रखें, किस तरह अपनी नस्ल की हिफाजत करें, किस चीज़ से बचें और किस चीज़ को इख्तियार करें, फिर किस तरह इस कायनात की मजमूई खिदमत में अपना फ़रीज़ा अदा करें। अब बुलबुल है वो अपनी उस पे डगर पे चल रहा है, तोती है वो अपनी डगर पे चल रही है, इस तरह कोयल है, इसी तरह के बैल बूटे जो चमन आराई करते हैं, सेब अंगूर अनार जो दावत शौक़ देते हैं। आखिर ये किसकी बख्शी हुई खिलकत और किसकी अता करदा जिबिलत है। आखिर कौन है जो इनमें से किसी एक चीज़ के भी खल्क का दावा कर सके या ये कह सके कि ये उसका करिश्मा है। उसने सेब के अंदर सेब की ख़ास वदियत की और किक्कर के अंदर किक्कर की, चमन के हर पौधे, हर मैदान की घास, जंगल की हर झाड़ी में अलग अलग मिजाज, अलग अलग रंग व बू और अलग अलग फ़ायदे नुकसानात कौन वदियत करता है। जो करता है वही रब है, ना कि हर खरना शख्स जो सर पर ताज ओढ़ ले और खुदाई का दावेदार बन बैठे वो रब बन जाएगा।
زمین ہی نہیں ایک نظر آسمان پر ڈالیے، یہ سورج، یہ چاند، یہ کہکشاں، یہ قوس و قزح، یہ آسمان، یہ ابر، یہ ہوا، یہ آخر کس نے ان کو پیدا کیا اور کون ہے جس نے ان کے فرائض ان کے الہام کیے؟ جس نے ان کو پیدا کیا اور ان کو ان کے فرائض الہام کیے وہی رب ہے۔ سورج کا اوتار بن کر تخت پر برجمع ہو جانا تو بہت آسان ہے، لیکن کون ہے جو 1 منٹ کے لیے سورج کو اس کے وقت سے پہلے نمودار کر سکے یا افق سے اس کو غائب کر سکے؟ اس کائنات میں اشرف المخلوقات کی حیثیت انسان کو حاصل ہے۔ اس کی قدرت نے بہترین خلقت بھی عطا فرمائی ہے اور نہایت اعلیٰ صلاحیتوں سے بھی نوازا ہے، لیکن نہ کسی کو اپنی خلقت کے معاملے میں کوئی دخل ہے اور نہ اپنی صلاحیتوں کی تخلیق ہی میں کسی کا حصہ ہے۔ یہ خدا ہے جس نے ہمیں ہاتھ، پاؤں، ناک، کان اور آنکھ کی قوتیں دیں، اور اسی نے ہی ہمیں جبلت، فطرت، عقل، ادراک اور شعور کی نعمتیں بخشیں۔ یہ انہی چیزوں کا فیض ہے کہ آج خشکی، تری، دریا، پہاڑ سب ہمارے لیے یکساں ہیں۔ ہم سمندر کا سینہ چیرتے ہوئے فضاؤں میں اڑتے ہیں اور ہماری رسائی زمین کے بعید ترین گوشوں گونوں تک ہی نہیں بلکہ چاند اور مریخ تک ہو چکی ہے۔ بجلی اور ایٹم سب پر ہمارا تصرف ہو چکا ہے۔ یہ سب کچھ ہے، لیکن ایک لمحے کے لیے بھی یہ مغالطہ نہ ہو کہ یہ آپ کی اپنی پیدا کردہ صلاحیتوں کا کرشمہ ہے۔ یہ جو بھی اس مغالطے میں پڑا وہ احمق ہے۔ یہ سب خدا کی بخشی ہوئی عقل کا کرشمہ ہے، جس کی بدولت انسان قدرت کے کچھ نوامس دریافت کر کے چاند اور مریخ پر تاخت کرتا پھر رہا ہے۔ اگر یہ خدا کی بخشی ہوئی عقل کی رہنمائی سے اس کے کچھ قوانین دریافت کر لے اور ان سے فائدہ اٹھانے کی قابلیت پیدا کر لے تو اس پر اتنا مغرور نہ ہو جائے کہ خدا کی خدائی ہی کو چیلنج کر دے۔ خدا کی تعریف سنتے ہی اس نے کہا، اچھا کیا بنے گا پہلی امتوں کا؟ تو حضرت موسیٰ نے فرمایا، قال علمھا عند ربی، اس کا علم میرے رب کے پاس ہے، فی کتاب، جو لکھا ہوا ہے کتاب میں، لا یضل ربی ولا ینسیٰ، نہ میرا رب بھولتا ہے اور نہ ہی چوکتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ خاطر جمع رکھو، انہوں نے جو کچھ مانا اور جو کچھ کیا وہ سب میرے رب کے ریکارڈ میں محفوظ ہے۔ یہ خیال نہ کرو کہ ان میں سے کوئی چیز رہ گئی ہوگی یا رہ جائے گی، یا صحیح طریقے سے ثبت نہیں ہوئی ہوگی، یا میرا رب اس کو بھول گیا ہوگا۔ وقت آنے پر ان کی ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ الذی، وہ ذات، جعل لکم الارض مہدا، جس نے بنا دیا زمین کو تمہارے لیے بچھونا، وسلک لکم فیہا سبلا، اور اس نے اس میں جاری کر دیے تمہارے لیے راستے، وانزل من السماء ماء، اور اس نے برسایا آسمان سے پانی یعنی بارش، فاخرجنا بہ، پھر نکالے اس بارش سے، ازواجا نباتا شتیٰ، مختلف قسم کی نباتات، کلوا، کھاؤ، وراؤ انعامکم، اور چراؤ اپنے مویشیوں کو، ان فی ذلک لآیات لأولی النہی، بے شک اس میں ہے عبرت آنکھیں رکھنے والوں کے لیے۔ وہی ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے گہوارہ بنایا اور اس میں تمہارے لیے راہیں نکال دیں، اور آسمان سے پانی برسایا، پھر اس سے ہم نے مختلف نباتات کی گوناگون قسمیں پیدا کر دیں، کھاؤ اور اپنے مویشیوں کو چراؤ۔ اس کے اندر عقل والوں کے لیے یقیناً بڑی نشانیاں ہیں۔